सही डॉक्टर आपको मिल जाए ना जो कि मतलब सर्टिफाइड भी हो, एक्सपीरियंस भी हो और लेटेस्ट मॉडर्न मेडिसिन पे काम कर रहे हो। आपके तो मैं बताऊँ आज ईद है, वो ख़वातीन जो पेरी मेनोपॉज, प्री मेनोपॉज, मेनोपॉज के बारे में जानना चाह रही हैं, सिंपल गायनेकोलॉजिस्ट के पास हम जाते हैं तो बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन मिलती है और उसका कोई ख़ास फ़ायदा भी नहीं होता। सिंथेटिक 28 गोलियाँ जो आपको मिल जाती हैं जो आपने हर महीना खानी है, उसके अलावा एक कोई क्रीम एंड दैट्स इट। हालांकि ये इतना एडवांस हो चुका है और इसके तो मुझे लगता है स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो आपको जितना एडवाइस करेगी ना वो गेम ही अलग है। तो आई एम सो एक्साइटेड कि अमेरिका में प्रैक्टिस करती हैं डॉक्टर, पाकिस्तान भी आती हैं माशाल्लाह। डॉक्टर शबाना मुफ्ती MD हैं, सर्टिफाइड US बोर्ड सर्टिफाइड गायनेकोलॉजिस्ट एंड BHRT स्पेशलिस्ट यानी बायो आइडेंटिकल हार्मोन जो रिप्लेसमेंट थेरेपी है उसकी स्पेशलिस्ट भी हैं और भी पता नहीं क्या क्या माशाल्लाह जी। थैंक यू जी, वेलकम सलाम। वी वेरी एक्साइटेड टू हैव यू ऑन द शो। आई एम मोर एक्साइटेड देन यू आर। मैं एक ऐसे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म ढूंढ रही थी जहाँ आप जैसे वेल एजुकेटेड लोग मेरे मिशन और विजन को लेके जाएं ताकि जो मिस इन्फॉर्मेशन अबाउट BHRT, अबाउट हार्मोन थेरेपी फॉर द हार्मोनल हेल्थ ऑफ विमेन, उसको कम से कम इन्फॉर्मेशन नहीं देनी तो गलत इन्फॉर्मेशन ना दें। तो ये जो मिशन विजन किसी उसको समझ आता है जो थोड़ा एजुकेटेड हो, तो इसकी वजह से आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी तो ये इसको इस मिशन के बारे में ज़रूर बताएं और ये मेनोपॉज से और बायो आइडेंटिकल हार्मोन्स क्या हैं, किस तरह कनेक्टेड हैं। गोइंग बैक इन माई लाइफ 5-6 साल पहले मैं भी एक ट्रेडिशनल गायनेकोलॉजिस्ट थी, इसलिए मेरी फिटर्निटी को आप कुछ ना कहें। मैं भी यही कर रही थी कि ऑफिस में कोई आया, चॉइस ही नहीं है हम मिंटिंग मनी, यू नो, हम हिस्टेक्टमीज करते हैं, सर्जरीज करते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, देयर सो मच मनी इन्वॉल्व इन इट कि हम उस लाइफस्टाइल में खो जाते हैं। आप 10-15 मिनट पेशेंट को देते हैं और फिर अगला पेशेंट नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, तो आप उसमें बिल्कुल भी भूल जाते हैं कि आपने क्या डिफरेंस क्रिएट किया एक औरत की लाइफ में। फिर मेरी अम्मी फौत हो गई तो आई रीविजिटेड माई लाइफ एंड मैंने कहा कि ये हम कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं कर रहे लाइफ में। इंसानी बुनियादों पे भी एसोसिएशन जरूरी है बिकॉज देयर इज सो मच इमोशनल वेलबींग इन्वॉल्व, सेक्सुअल वेलबींग इन्वॉल्व। औरत की हेड टू टो लाइफ इफेक्ट हो रही होती है और हमारे पास टाइम नहीं है कि हम उसको 1 घंटा बैठ के ज्ञान दें कि व्हाट शी एक्चुअली नीड्स टू मेक हर लाइफ बेटर। तो वहाँ पे फिर मैंने जो है हार्मोन थेरेपी की वापस जाके स्पेशलाइजेशन हासिल की एंड बिलीव मी नादिया, इतना फ़र्क होता है औरत की हेल्थ में। आपको इतनी दुआएं मिलती हैं और फिर आपको लगता है कि भाई आखिरी जो अगली ज़िंदगी उसके लिए आप कुछ कर रहे हैं। तो अब जब मैं यहाँ पे मैंने USA में, UK, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, एवरीवेयर, यू नेम एवरी कंट्री, वहाँ पे ये प्रैक्टिस हो रहा है और बड़े धड़ाधड़ हो रहा है। बहुत FDA अप्रूव्ड है। FDA ने अब डिक्लेयर कर दिया है कि भाई ये सारी डिजीज़ को जो है कम करता है, आने वाले बुढ़ापे को जो बीमारियाँ उसके साथ आ रही होती हैं उसमें हेल्पफुल है जो हार्मोन थेरेपी है। तो औरतों को आफ्टर डिस्कसिंग विद द डॉक्टर ज़रूर लेनी चाहिए। पेरीमेनोपॉज बात किसकी कर रहे हैं कि एक बड़ा नेचुरल सा एक फेज हर औरत की ज़िंदगी में आता है आफ्टर 40s, जहाँ जिसको हम कहते हैं जी प्री मेनोपॉज, पेरी मेनोपॉज, कि जो आपके हार्मोन्स हैं जिससे आप नॉर्मल फंक्शन करते हैं, जिससे आप यू फील लाइक अ वुमन, वो आपके कम होने शुरू हो जाते हैं एंड देन डिक्लाइन की तरफ जाते जाते इतने माइल्ड तो नहीं मैं कहूँगी, मीडियम टू सीवियर ही सिम्टम्स होते हैं इसके, जिसमें हम सिर्फ बात करते हैं हॉट फ्लशेस की। इसके अलावा इतना कुछ डिप्रेशन, आपकी लुक्स का चेंज हो जाना, आपके अंदर फटीक और बहुत कुछ, और उसको मैनेज, और ये सालों चलता है। ये भी नहीं कि कुछ महीनों की कंडीशन है, सालों चलेगा। अब आप उस तकलीफ के साथ रहें या उसको आप मैनेज भी कर सकते हैं। ये सारी बात डॉक्टर तो आपको कहेगा ना ये कुदरती अमल है, आप सिर्फ हर्ब्स ले लो, सप्लीमेंट्स ले लो, सीड साइकिल कर लो, प्रिमरोज ले लें, ये सारी चीजें सप्लीमेंट होती हैं, ये ट्रीटमेंट नहीं होता। जो जिस्म के अंदर आपका खत्म हुआ है, हार्मोन्स खत्म हुए हैं। अब अगर आपका किडनी फेल हो रहा है तो आपने किडनी रिप्लेस करनी है ना। अगर आपका थायराइड खत्म हो रहा है, थायराइड रिप्लेस करना है। तो अगर आपकी ओवरीज जो है उन्होंने वो बनाना छोड़ दिया, अब कुदरती अमल है कि वो बनाना छोड़ देंगी 40 साल के बाद या 50 साल के बाद, जब आपकी माहवारी पूरे साल के लिए खत्म हो जाएगी, आपको मेनोपॉज हो गया, हार्मोन खत्म हो गए। ये कुदरती अमल जो है साथ बुढ़ापा लेकर आता है। मेनोपॉज बाय डेफिनेशन हम कहते हैं मेटाफ्लेमेजिंग, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होगा, आपका ब्लड प्रेशर जो पहले कंट्रोल था अब कंट्रोल नहीं रहेगा, डायबिटीज़ हो सकती है, आपको हड्डियों की खोखलापन, ऑस्टोपीनिया, ऑस्टोपोरोसिस हो जाएगा, बढ़ती उम्र के साथ आपको मेमोरी लॉस होगा, यादाश्त आपकी कमज़ोर हो जाएगी, अल्जाइमर डिजीज़ हो जाएगा, आपका हार्ट डिजीज़ ज़्यादा हो जाएगा, फॉलिज का रेट ज़्यादा हो जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको 60 साल में जाके आनी है। और एक और चीज़ हो रही है वो है डिवोर्सेस जी, और साथ में जो मियाँ के दूसरी तरफ ध्यान चले जाते हैं, ये उसमें ये एक पीरियड बड़ा कॉमन 40 से लेके ऑन सैडली
جی یہ بھی وہ پیریڈ ہے جس میں آپ کی ریلیشنشپس خراب ہوتی مجھے ایک اور ڈاکٹر صاحب یہ بات بتائیے گا کہ ہمیں یہ مائنڈ سیٹ بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے نا کہ ہم جب ایجنگ کو کہتے ہیں پرانے وقتوں کی یہ باتیں ہیں کہ ایجنگ ہے بھائی ایج کے ساتھ ساتھ تو ہوتا ہے یہ ساری چیزیں. ایجنگ نارمل ہے, ایجنگ کے ساتھ آنے والی بیماریاں نارمل یعنی آپ ایسا ہے نا آپ کو مشاہدہ ہوگا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں بس ایج کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے ساری بیماریاں چلتی اب 50 سال کی عورت کہتی ہے میں نماز نہیں پڑھ سکتی, رکوع سجدہ نہیں کر سکتی, مجھے چیئر دے دو. از دیٹ نارمل؟ آپ سوچتے ہیں کہ 60 سال کی عورت جو ہے بھاگ دوڑ نہیں سک رہی, ماؤنٹین پہ نہیں جا سکتی, اپنے بچوں کے ساتھ نہیں کھیل سکتی, گرینڈ کڈس کو انجوائے نہیں کر سکتی. بات یہ کہ قدرتی اگر آپ کے ہارمونز اگر آپ کے کم ہو رہے ہیں تو اس کو ریپلیس کر سکتے ہیں آپ, اور آپ کو صرف یوز ٹو نہیں ہونا, اور اس سے آپ کی ہڈیاں, مسل, ہر فنکشن افیکٹ ہو رہا ہے. اور اگر آپ کو سائنس نے اتنی ترقی کی ہے کہ آپ اس کو ریپلیس کریں تو یہ تو پتہ ہونا چاہیے آپ کو, اور یہ پتہ ہی نہیں لوگوں کو. 40 سال سے لے کے 50 سال تک آپ کو سمٹمز آتے ہیں جب آپ کی جسم آپ کو بتا رہا ہوتا ہے, سگنل آتا ہے برین سے آپ کی اووریز کے پاس, وہ کھٹکھٹا رہا ہے کہ مجھے انفلیمیشن سٹارٹ ہو رہی ہے, مجھے ہارمونز چاہیے, میرے ہارمون فلکچویٹ کر رہے ہیں. پیریمینوپاز کہتے ہیں اس پیریڈ کو, کچھ میں 5 سال, کچھ میں 10 سال, اکارڈنگ ٹو دا لائف اسٹائل عورت کا, اور اس میں کتنے سمٹمز, کچھ کو کم علامات, کچھ کو زیادہ. آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو, ڈاکٹر آپ کو ڈسمس کر دیتا ہے یہ نارمل ہے. نہیں, اس کا آپ کو ٹریٹمنٹ چاہیے, سپلیمنٹس, لائف, آپ نے جتنی ایکسرسائز کرنی ہے, رات کو سونا ہے اچھا, یہ سب بیسک باتیں ہیں جو آپ ان کو بتائیں گے. اس کے بعد آپ اس کو صحیح انفارمیشن دیں گے نیچرل ہارمونس کی, سنتھیٹک ہارمونس نہیں جو کہ بائی ماؤتھ لیتے ہیں. آپ کو کریم کی صورت میں سنتھیٹک ہارمونس جو ہیں وہ کبھی بھی نہیں دیے جا سکتے کیونکہ وہ ڈفرینٹ مالیکولر اسٹرکچر ہے. اب جب اس کا پوری سال کے لیے ماہواری ختم ہو جائے گی تو یہی علامات اس کی بیماریوں میں بدل جائیں گی. جی بے شک. یہ پروسیس ہے جو 40 میں سٹارٹ ہوا ہے, 60 سال کی عورت کو جا کے بیماریوں کی صورت میں آ گھیرے گا, اور تب تک آپ ایک نانی دادی جو بن جاتے ہیں, پھر آپ کسی اور کے اوپر کوالٹی آف لائف خراب, اور آپ کسی اور کے اوپر بوجھ بن. اور یہ جو 28 گولیاں دی جاتی ہیں آپ کو ایز اے ریپلیسمنٹ کے, جی اس میں پروجسٹرون کافی ہے اور سارا کچھ ہے, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں, اس کی یہ جو ذات میجورٹی تو پاکستان میں ہم یہی کھا رہے ہیں, یہ کیا ڈینجرس ہے؟ پاکستان میں تھی نہیں نا, پاکستان نہیں, لیکن اس کے سائیڈ افیکٹس ہیں, یہ ہارمونس ہیں, یہ سنتھیٹک ہے کیا یہ, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ زیادہ عرصہ استعمال کرو تو کینسرس ہے. دیکھیں اگر سنتھیٹک ہارمونز آپ کے لیور کے اندر میٹابولزم ہوتا ہے, اس کے جو, میں بہت سائنس میں نہیں جاؤں گی, آڈینس کے لیے بس یہ کہ کیا یہ نقصان دہ ہے 3-4 مہینے کے لیے دیتے ہیں. اگر لانگ ٹرم لو تو یہ چھاتی کے اوپر جا کے ریسپٹرز ہوتے ہیں ایسٹروجن کے جہاں پہ کام کرتا ہے, اور یہ بریسٹ کینسر کا رسک ہائی کر سکتا ہے. 3-4 سال سے کھا رہے ہیں. کبھی کبھی چوائس نہیں ہوتی کیونکہ کچھ کو پری میچور اویرین فیلئر ہو جاتا ہے, تو سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. یہ وہ والا حساب ہے. کیونکہ پاکستان میں گیان دے رہی تھی تو مجھے لگا ہارمونس تو ہے نہیں, پھر میں نے آئی ایم دا اونلی BHRT اسپیشلسٹ ان پاکستان, پھر میں نے لانچ کیا, میں نے کہا ٹریٹمنٹ تو ہے نہیں, گیان میں دے رہی ہوں, پھر میں نے بایوڈینٹیکل کو پاکستان میں لانچ کیا, تو اٹ از اویلیبل, ہر ایک کو ایکسیسیبل ہے. میرا نیکسٹ پلان یہ ہے کہ اس کو کاسٹ افیکٹو کر کے جب سب کو گیان مل جائے. کیا چیزیں ہیں بایوڈینٹیکل, اس کے بارے میں ہارمونس ہوتے ہیں, اس کے بارے میں بتائیں کیسے بنتے ہیں, کیسے استعمال کرتے ہیں, کتنے سارے دیے جاتے ہیں. یہ پلانٹ بیسڈ ہوتے ہیں, یام سے بنتے ہیں, سیم مالیکول ہے جو آپ کی اووری 17 بیٹا ایسٹراڈیول بنا رہی ہوتی ہے, سیم مالیکول, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. آپ ہمیشہ اب چاہتے ہیں اگر بائی ماؤتھ لیں گے تو مالیکول بدل جائے گا, اس کی وجہ سے آپ اس کو ٹیبلٹ کی صورت میں نہیں دے سکتے, آپ نے کریم کی صورت میں دینا ہے جو آپ یہاں پہ لگاتے ہیں, اور ایک دفعہ مینوپاز ہو جائے تو ساری عمر مینوپاز ہے. اس کے بینیفٹس حاصل کرنے کے لیے آپ کو BHRT پرووائڈر کے پاس جانا پڑے گا جس کو پتہ ہو کہ ہارمونس کیسے دیتے ہیں, اس کو کیسے مانیٹر کرتے ہیں. 40 سال کی عورت آپ کے پاس آتی ہے, اور آپ نے کتنی صحیح بات کی تھی, ڈیورسز, اس کا ایموشنل ویل بینگ خراب ہو رہا ہوتا ہے, اس کا ڈپریشن, انگزائٹی ہو رہا ہوتا ہے, اس کے جسم میں درد ہو رہا ہوتا ہے, اپنے ہسبینڈ سے آپسی تعلقات نہیں رکھنا چاہتی, برین فاگ. کتنی عورتیں جو اتنی ہائی اینڈ, اور آپ کو میرا کلائنٹل سارا جن کو میں, کیونکہ میں بہت لمیٹڈ پیشنٹ دیکھتی ہوں, کارپوریٹ والی ہوتی ہیں, لائرز ہوتی ہیں, ڈاکٹرز ہوتی ہیں, ٹیچرز ہوتی ہیں, سیلیبریٹیز ہیں, پولیٹیشینز ہیں, سب کا یہ کہ جیسے جیسے ہم ایج کر رہے ہیں ہمیں ووکیبلری ہماری ختم ہو رہی ہے. مجھے فیس یاد آ رہا ہوتا ہے, ٹپ آف مائی ٹنگ میں ہوتا ہے کہ اس بندی نے کیا کہا تھا, اور مجھے ورڈ یاد نہیں آ رہا ہوتا, چیزیں بھولنا شروع ہو جاتے ہیں, اور اس کے